अऊज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़मूँ नाम दी मोहम्मद इशराक। पाकिस्तान तरफ ना कुम हजान रदी इंचार्ज पाकिस्तान हाउस तरफ ना दिदा तरीका दी छे कुम मख के फ्लाइट राशि दलता मदीने मुनव्वरे ता बिया दलता मुंग आगा इंटरव्यू को खपल कमरे होता हवाला को आगा ना बाद मुंगा दे बदलता 40 मंजुना पूरा कई आता उरा दे पूरे आगा ना बाद बिया चिकला दे टेम पूरा शी बिया मुंगा नूर लिस्टुना रवाहलू आ ओलागो दे बंद बिया दे डिपार्चर कीगी आगा ना मख की और मख की लिस्ट मुंग ओलागो सीधे में तक दे द दिल मंदना बाद او بیا هر بس باندې خپل نمبر لګیدلی چې د کله انټری کوي کله دی بیا هر بس کې خپل پاسپورت ورته ملاو کیږي یا څوک پاتې شي بیمار شي نو هغه مونږ علي طریقې کار کوو او هر جوازات طرف نه مونږ ته راځي هر سیټینګ خپل طریقې کار باندې خپل جوازات طریقې کار باندې د پاکستان طرف نه پاکستان په ایمبیسی طرف باندې هر کاست سہولیات او هر قسم मतलब सहूलियत उड़ता मुअस्सर को